1965 से ये बात शुरू हुई। 6 सितंबर 1965 का वो दिन जब पाकिस्तान से कई गुना बड़ी ताकत और बड़ा रकबा और बड़ी फ़ौज रखने वाले मुल्क ने अचानक अपने हमसाए पर हमला कर दिया कि वो उनकी तमाम मुल्क को जो है वो गसब कर लेंगे, इस मुल्क पर कब्ज़ा कर लेंगे और अपनी पार्टी सजाएंगे शाम को लाहौर में। ये सोच थी घटिया हमसाए की, इंडिया की। और 6 सितंबर 1965 को जब उन्होंने हमला किया तो उन्हें अंदाज़ा ही नहीं था, उनकी सोच भी नहीं थी कि पाकिस्तान फ़ौज के जरी जवान किस तरह से तैयार हैं अपने अर्ज़ वतन की एक एक इंच अराज़ी की, एक एक इंच ज़मीन की, एक एक शख्स की हिफाजत के लिए, और किस तरीके से सीना सपर बन गए और किस तरीके से डट गए अपने मुल्क के दिफा के लिए। अस्करी एतबार से तारीख साज़ दिन है 6 सितंबर। पूरी दुनिया की आंखें खुल गई आज के दिन के हवाले से, जब पाक फ़ौज ने हर महाज पे भरपूर कुर्बानियाँ देते हुए अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को, अपने से कई गुना बड़ी ताकत को न सिर्फ रोका बल्कि पसपा होने पर मजबूर किया। और उनको ऐसी शिकस्त फाश हुई कि आज भी वो शिकस्त उनको याद है। 6 सितंबर 1965 का ये मामला आज जो है अपने मनपसंद महाज पे हमलावर हुई इंडियन फ़ौज, लेकिन सलाम है 1965 के उन शहदा को, उन जवानों को जिन्होंने डट के जो है मुकाबला किया। मेजर अजीज़ भट्टी शहीद ने जहाँ लाहौर का महाज संभाला, वहाँ चवंडा के महाज पे भी कोई मुकाबला नहीं था। पाक फ़ौज के जरी जवानों ने अपने जिस्मों से बम बांध के इंडियन टैंकों का कब्रिस्तान बना दिया चवंडा के महाज को, और पूरी दुनिया जो है ये देखती रही कि किस कदर जो है वो नुकसान हुआ। MM आलम पाक फ़ज़ाइया कितने दुश्मनों के जहाज़ जो हैं वो गिरा दिए। पाक फ़ौज के साथ साथ एयरफोर्स ने क्या क्या कमालात दिखाए। हर फ़ौज का हर जरी जवान जो है उसने बेमिसाल तरीके से अपने मुल्क के लिए जो है वो तारीख़ रकम की, और पाक फ़ौज ने हर पाकिस्तानी का जो सर है वो फ़ख्र से बुलंद किया। आज के दिन जो खिराज तहसीन पेश करने का जो सिलसिला है वो जारी है मुख्तलिफ मकामात पर। ताजरों में बाज़ार में डेरा गाजी खान के जो लोग हैं वो भरपूर तरीके से अपनी पाक फ़ौज को जो खिराज तहसीन पेश कर रहे हैं। जी किस तरीके से आज के दिन को देख रहे हैं? 6 सितंबर 1965 का वो दिन जब पाक फ़ौज के जरी जवानों ने एक ऐसी तारीख़ रकम की, हर पाकिस्तानी का सर फ़ख्र से बुलंद किया। क्या कहेंगे उस दिन के बारे में? पाकिस्तान की फ़ौज ने अपने से 10 गुना ज़्यादा तादाद में भी और हथियारों में भी फ़ौज को ना सिर्फ नाको चने चबुआए बल्कि बरकी के मुकाम से लेकर राजस्थान के सेक्टर तक उनका कब्रिस्तान बनाकर रख दिया था और उनको भागने का मौका भी नहीं दिया। पाकिस्तानी सबूत, पाकिस्तानी अफवाज दुनिया की बहादुर तरीन अफवाज है। हम लोग अमन पसंद लोग हैं, लेकिन जब हम पर जंग मुसल्लत की जाती है तो पाकिस्तानी अफवाज मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखती है, जिसका अभी हाल ही में पिछले साल जब पाकिस्तानी फ़ज़ाइया ने अपना साबित किया, जब उनके 2 त्यारे मार गिराए। हम जाग रहे हैं, हमारी अफवाज जाग रही है। हमारी अफवाज इंशाअल्लाह दुनिया की नंबर 1 अफवाज है। बारखोर जिंदाबाद, पाक फ़ौज जिंदाबाद। जी पाक फ़ौज जिंदाबाद। भरपूर तरीके से ये जज्बात हैं, ये दिल के जज्बात हैं यहाँ शहरियों के, यहाँ के लोगों के, यहाँ के ताजरों के, सिविल सोसाइटी के हर फर्द के अपनी पाक फ़ौज के लिए जो है वो एक इंतहाई मोहब्बत और एक जज्बा जो है वो शदीद जज्बा रखते हैं। 1965 की जंग मुसल्लत की गई पाकिस्तान पे, दहशत गर्दी की भी कई ऐसी जंगें, छोटी छोटी जंगें बाद में भी उस इंडियन घंटिया सोच की वजह से वो हम पर बैकडोर से जो है वो मुसल्लत करते रहे। पाक फ़ौज ने हर वो जंग जीती जो यहाँ पाकिस्तानियों पर मुसल्लत करने की कोशिश की गई। पाक फ़ौज के वाले से क्या कहेंगे? सबसे पहले तो मैं 6 सितंबर के शोहदा और गाजियों को खराज तहसीन पेश करता हूँ, जिन्होंने अपने लहू का नजराना देकर वतन का दिफा किया। और मैं उस बुज़दिल दुश्मन को बताना चाहता हूँ जिसने रात की शब की तारीकी में खून शब मारा और हमारे दलेर जवानों ने उसका भरपूर जवाब दिया। और मैं उस बुज़दिल दुश्मन को बताना चाहता हूँ ये 7 लाख फ़ौज नहीं, ये 22 करोड़ आर्मी है। मैं आज आपको ताजर बिरादरी, सिविल सोसाइटी और डीजी खान की गयूर अवाम की तरफ से यकीन दिलाता हूँ, जब भी वतन पे आँच आई
ہم پاک فوج کے شانہ بشانہ لڑیں گے اور انشاءاللہ دشمن کے دانت جیسے پہلے کھٹے کیے اس طرح پاک فوج کے ساتھ مل کر دشمن کے تمام دانت کھٹے کریں گے انشاءاللہ. پاک فوج پاک فوج زندہ باد کے جو ہے نعرے ہیں. جی بالکل پاک فوج کی قربانیاں لازوال ہیں. دہشت گردی کے خلاف بھی پاک فوج نے جو قربانیاں دی ہیں اس سے یہ قوم ہم سارے جو ہے وہ چین کی سانس لے رہے ہیں, سکھ کا سانس لے رہے ہیں. آج پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرنے کا دن ہے. کیا کہیں گے آج کے؟ بس خراج تحسین پیش کریں گے. جو 1965 میں ہمارے جوانوں نے جنگ کی تھی انڈیا کے خلاف اور ان کو بہت رسوا ہو کر یہاں سے نکالا تھا. ہم اپنی پاک فوج کے ساتھ پوری عوام 22 کروڑ عوام اپنی پاک فوج کے ساتھ ٹھہری ہیں ہر محاذ پر. ایک شیر بالکل ہاں جی ہاں جی ہاں جی. یہ پیغام ہے انڈیا کے نیتاؤں کو. پھر ظلم کا سورج ڈوبے گا, پھر امن کا سورج ابھرے گا. بھارت کے نیتاؤں سن لو تم, پھر نام محمد گونجے گا. چاہے وزیرستان ہو, چاہے کوئٹہ کی بارڈر ہو, چاہے برکی کی بارڈر ہو, چاہے ہمارے تھر کا ریگستان. پاکستانی فوج کا سپوت ہر لحاظ سے جواب دینے کے لیے ہر لمحے تیار کھڑا ہے. پاکستان زندہ باد. بالکل جی. پاک فوج کے نعرے لگائے جا رہے ہیں. ہاں جی کیا کہیں گے جی؟ 6 ستمبر 1965 کا دن ہے. سر کوئی الفاظ ہمارے پاس تو نہیں ہے جو ہم پاک فوج کی تعریف میں عرض کریں. عظیم و شان فورس ہے ہماری, عظیم و شان. دنیا جلتی ہے ہماری فوج سے, دنیا جلتی اور جلتی رہے گی جب تک یہ دنیا قائم و دائم ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ پاک فوج اکیلی نہیں ہے. پاک فوج کو پتہ ہے کہ 22 کروڑ عوام اس کے ساتھ ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم پاک فوج کو یقین دلاتے ہیں کہ ہمارا ایک خون کا قطرہ قطرہ پاک فوج کے ساتھ ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ کہنے کی باتیں نہیں ہیں. جب انشاءاللہ تعالیٰ پاک فوج کی ضرورت پڑے گی ہمارے جیسوں کی, جوانوں کی, بوڑھوں کی, بزرگوں کی, انشاءاللہ تعالیٰ شہادت کے نذرانے پیش کریں گے. اور جہاں بلائیں گے وہیں نذرانے پیش کریں گے. پاک فوج, پاک فوج, پاک فوج. جی بالکل پاک فوج زندہ باد. جی بالکل آج جو ہے 6 ستمبر 1965 کے دن ہے. کیا کہیں گے آپ پاک فوج کے حوالے سے؟ پاک فوج زندہ باد میں کہنا چاہوں گا. اور ہمیشہ ہی انشاءاللہ اللہ کے کرم سے یہ فوج ہمیشہ جذبہ اس میں ویسے رہے گا اور عوام میں بھی ویسے جذبہ رہے گا انشاءاللہ. بالکل جو ہے وہ ساتھ رہیں گے. ہر مشکل گھڑی میں پاک فوج نے اس وطن کے لیے جو ہے وہ بے مثال قربانیاں دی ہیں. اور پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد. جہاں بھرپور طریقے سے جو ہے وہ سول سوسائٹی کی طرف سے جو ہے, شہریوں کی طرف سے, تاجروں کی طرف سے جو ہے وہ بھرپور خراج تحسین جو ہے وہ پیش کیا جا رہا ہے. پاک فوج نے بے مثال قربانیاں دیں, بے مثال کامیابیاں سمیٹیں. آج ہر پاکستانی سکھ کا سانس لے رہا ہے. آج کے دن کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ ماشاءاللہ ہماری فوج جیسی پوری دنیا میں فوج نہیں ہے. ہم نے ہر مقام پر جو ہے نا فتح حاصل کیا, چاہے دہشت گردی ہو, چاہے انڈیا ہو, چاہے جہاں بھی ہو. ہم نے ہمیشہ فتح حاصل کی ہے. پچھلے سال جو 27 فروری کا واقعہ تھا وہ دنیا کے سامنے ہے. کیسے ہماری پاک افواج نے دشمن کو جو زیر کیا ہے وہ سب کے سامنے ہے. انشاءاللہ ہم بچہ جو ہے نا پاک فوج کے ساتھ ہے اور پاک فوج کے ساتھ کھڑا رہے گا اور پیار محبت کرتا رہے گا ہمیشہ. جی جو پاک فوج کے ساتھ جو ہے وہ محبت کرتا رہے گا. پاک فوج کے لیے جو ایک محبت کا جذبہ ہے وہ ہر شہری میں ہے. پاک فوج نے دہشت گردی کے خلاف بھی لازوال قربانیاں دی ہیں اور اس کی وجہ سے جو پاکستان میں ہم یہاں ایک سکھ اور امن کا گہوارہ ہے. اور انڈیا نے ہر دور میں کوشش کی ہے پاکستان کا امن تباہ کرنے کی. ایک گھٹیا سوچ لے کے انہوں نے یہاں کے شہریوں پر بھی ظلم کرنے کے حوالے سے کوئی قدم روا نہیں رکھا. اور پاک فوج نے ہر اس چال کو جو ہے وہ ناکام بنایا ہے. آج خراج تحسین پیش کرنے کا دن ہے. انشاءاللہ پاک فوج نے جس طرح ہر دور میں ہر موذی دشمن کا مقابلہ کیا ہے, بالخصوص بزدل دشمن بھارت کا مقابلہ کیا ہے, اور ہر بارڈر پہ اندرونی اور بیرونی, چاہے وہ کولڈ وار ہو چاہے وہ ہاٹ وار ہو, مقابلہ کیا ہے اور اس کو ہر موقع پر شکست دی ہے. جس کی حالیہ پوزیشن افغانستان میں ہے اور افغانستان کے اندر اس کی تمام انویسٹمنٹ ڈوب چکی ہے. اور اس کا تمام کریڈٹ میں افواج پاکستان کو دینا چاہتا ہوں. افواج پاکستان ہیں تو ہم ہیں, افواج پاکستان نہیں ہیں تو نہیں ہیں. ہم تاجر برادری افواج پاکستان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں
اور انشاءاللہ اپنی جانیں دینے سے دریغ نہیں کریں گے. جی بالکل اپنی جانیں دینے سے بھی جو ہے وہ دریغ نہیں کریں گے. بھرپور طریقے سے جو ہے وہ آج کا دن منایا جا رہا ہے. کیا کہیں گے پاک فوج کے والے سے؟ ہمارا پاک فوج زندہ باد ہے. انشاءاللہ جب تمام آرام سے سوتا ہے سکون کرتا ہے فوج کی وجہ سے. ہمارا کوئی ٹینشن نہیں ہے. اگر فوج ہمارے کو آرڈر دے گا پہلے ہم جائے گا, جان دے گا انشاءاللہ. یہ جذبہ ہے کہ اگر فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں ہر اس لمحے میں, ہر اپنی افواج کے ساتھ, اور اپنی افواج کی وجہ سے ہی اگر یہ سر آج بلند ہے فخر سے, تو یہ صرف پاک فوج کی وجہ سے. آج 6 ستمبر کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ میں پہلے تو پاک فوج کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آج ہم آرام سے جو سوتے ہیں, ہمیں سکون ہے, یہ سب پاک فوج کی وجہ سے ہے. دشمن کو رات کو نیند نہیں آتی کیونکہ انہیں اپنی فوج پر کوئی بھروسہ نہیں ہے کسی قسم کا. کہ ہمیں اپنی فوج پر بالکل اعتماد ہے, اور ہمارا نعرہ لا الہ الا اللہ سب سے بہترین نعرہ ہے. اس سے کوئی دنیا تک ڈرتی ہے, اور ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام سے دنیا میں ڈراتے رہیں گے انشاءاللہ. جی بالکل جو ہے یہ پاک فوج جو ہے زندہ باد, اور آج کے دن میں بھرپور طریقے سے جو ہے وہ خراج تحسین پیش کرنے کا جو سلسلہ ہے وہ کیا گیا ہے. آج کے دن کو پرجوش طریقے سے منایا جا رہا ہے. بھرپور وہ جذبے آپ کو یہاں سول سوسائٹی میں ہر شہری میں دیکھنے کو مل رہے ہیں. اپنے پاک فوج کے لیے جو جذبہ ہے وہ بھرپور جذبہ ہے. آج ہم یہاں بازار میں جو تاجر ہیں, تاجر برادری ہیں, جو شہری ہیں, ان سے ملاقات کی. اب سول سوسائٹی کی طرف سے بھی جو ہے نا آج کے دن کو بنانے کے لیے کچھ تقریبات کا جو ہے وہ اہتمام کیا گیا. اپنے پروگرام میں ہم چلیں گے کہ دیکھیں گے کہ سول سوسائٹی میں بھی جو ہے وہ کس طریقے سے لوگ اپنی پاک فوج کے لیے جذبات رکھتے ہیں. آپ بھی لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور بریک سے واپس آ کے جو ہے ہم اسی دن کے حوالے سے اپنے اس پروگرام کو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. سول سوسائٹی کی طرف سے بھی پاک فوج کو جو ہے وہ خراج تحسین بھرپور طریقے سے پیش کرنے کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے. اس والے سے کووڈ کی وجہ سے جو آؤٹ ڈور تقریبات تو نہیں ہو رہی, لیکن انڈور جو ہے وہ باقاعدہ طور پر کیک کاٹ کر پاکستانی فلیگ والا کیک کاٹ کر جو ہے وہ اپنی پاک افواج کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے. 1965 6 ستمبر 1965 وہ دن ہے جب پاک فوج کے جری جوانوں نے انڈیا کے دانت کھٹے کر دیے تھے, اور ان کو پتہ گیا تھا کہ ان کا واسطہ کس سے پڑ گیا ہے, کیونکہ انہوں نے تو پلان کر رکھا تھا کہ وہ جم خانہ پہنچیں گے اور اپنی پارٹی جو ہے وہ لاہور جم خانہ میں کریں گے, لیکن 1 انچ بھی وہ آگے نہ بڑھ سکے. میجر عزیز بھٹی شہید نے اپنی جان کا نذرانہ دے کر اسی طرح سے روکے رکھا انڈین آرمی کو کہ وہ 1 انچ بھی آگے نہ بڑھ سکے. بنیادی طور پہ جو رن آف کچھ سے جو قضیہ شروع ہوا تو ایک طے شدہ معاملہ تھا, لیکن اس معاملے کو انڈیا نے بنیاد بنا کر پاکستان پہ جو ایک حملہ کیا تو انہیں وہاں ہزیمت اٹھانی پڑی. تو اس وقت اس پہ انہوں نے کہا کہ آئندہ جو ہے وہ محاذ من پسند محاذ ہوگا انڈیا کا, اور انڈیا وہاں پاکستان کو شکست دے گا. لیکن کیا ہوا پوری دنیا جانتی ہے کہ 6 ستمبر 1965 کو بھرپور طریقے سے جواب دیا گیا انڈین جارحیت کا, اور وہ ایسا جواب تھا کہ وہ آج تک اس شکست کو اپنے لہجے میں اپنے ذائقے میں وہ اس شکست کو آج بھی محسوس کر رہے ہیں. اور اس دن سے لے کے آج کے دن تک پاک فوج نے ہر اس محاذ پر جہاں انہوں نے ناپاک عزائم رکھے اس ملک کے حوالے سے, اس قوم کے حوالے سے, تو پاک فوج نے ان کو ہر اس محاذ پر اسی طرح سے شکست دی جیسے 1965 میں شکست دی تھی. آج کا دن جو ہے بھرپور طریقے سے خراج تحسین پیش کرنے کا دن ہے. سول سوسائٹی کی طرف سے کیک کاٹے گئے ہیں, تقریبات کی گئی ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں اسماعیل چال. جی اسماعیل صاحب, آج دن ہے پاکستان کی افواج کو خراج تحسین پیش کرنے کا, کیا کہیں گے 6 ستمبر 1965 کے دن کے حوالے سے؟ جی بالکل, یہ ایک تاریخی دن ہے جس پہ ہماری پاک فوج نے ہمارے سر فخر سے بلند کر دیے. 6 ستمبر 1965 کا دن جو کہ ایک یادگار دن ہے, آج ہم پوری قوم اس کو خوشی سے منا رہی ہے. اور یہ اس دن دشمن کے ہم نے پرخچے اڑا دیے تھے ہماری فوج نے, اور آئندہ بھی ہم اپنے دشمنوں کو پیغام دیں گے کہ کبھی بھی ہماری پاک فوج کے ہوتے ہوئے ہماری طرف پہلی نظر سے نہ دیکھیں, کیونکہ پاک فوج جاگ رہی ہے
اور قوم سکون کی نیند سوتی ہے. ہمیں اپنی پاک فوج پہ فخر ہے, ناز ہے. اس کی وجہ سے کہیں پوری دنیا میں کسی کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ ہماری طرف میلی نظر سے دیکھ سکے. جی بالکل, پوری دنیا میں میلی نظر سے ہماری طرف دیکھنے والے کی آنکھیں جو ہیں وہ نوچ لے گی. پاک فوج کا عزم جو ہے وہ اسی طریقے سے بلند ہے. دہشت گردی کی بھی ایک بڑی جنگ تھی اسماعیل, اور اس جنگ میں بھی ہماری پاک فوج جو ہے سینہ سپر رہی اور دہشت گردوں کو بھی اس ملک سے اسی طریقے سے نکال دیا جس طریقے سے 1965 میں جو ہے وہ انڈیا کے دانت کھٹے کیے تھے. کیونکہ انڈیا کی طرف سے سازشیں کرنے کا معاملہ تو نہ تھام ہی نہیں رہا, کیونکہ وہ میدان پہ تو مقابلہ کر نہیں سکتے, تو وہ دیوار کے پیچھے چھپ کے جب وہ وار کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو انہیں ہر دفعہ منہ کی کھانی پڑتی ہے. جی, مجھے 1965 کی جنگ کے ایک تاریخی الفاظ اس وقت کے ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف نے ہمارے جنرل رانا کو ایک پیغام دیا تھا, وہ آج بھی سنہرے روپ میں لکھا ہوا ہے, رانا پہ جا. اور اس کے بعد رانا نے تاریخی حملے کر کے دشمن کے دانت کھٹے کر دیے اور ان کو پسپا ہونے پہ مجبور کیا اور ان کو وطن عزیز کی 1 انچ زمین پہ آگے نہیں آنے دیا. اور دہشت گردی کے حوالے سے پاک فوج کی لازوال قربانیاں ہیں. گزشتہ 20 سالوں میں ہمارے جتنے بھی آپریشن ہوئے ہیں, آپریشن درب عزم ہے, دیگر آپریشن ہیں, اس میں پاک فوج نے قربانی کی عظیم مثالیں قائم کی ہیں. انہی کی قربانیوں کی بدولت آج ہم سکھ کا سانس لے رہے ہیں, اور پاک فوج کی قربانیوں کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں, سیلیوٹ پیش کرتے ہیں. پاک فوج زندہ باد, پاکستان پائندہ آباد. جی بالکل, پاک فوج زندہ باد. جی میم, آج 6 ستمبر اور 1965 کی یاد میں ہم یہ دن جو ہے وہ مناتے ہیں, پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرنے کا, پاک فوج کو سلام کرنے کا دن ہے. تو کیا کہیں گے اس دن کے حوالے سے؟ بس پاک آرمی زندہ باد, پاکستان پائندہ آباد. جی بالکل, پاک آئندہ بھی ایسے ہی ہوگا. ہماری آرمی جو ہے وہ اپنے ملک پہ کسی دشمن کا سایہ بھی نہیں پڑنے دے, انشاءاللہ ایسے. جی بالکل, جو ہے وہ آرمی کی صورت کسی بھی دشمن کا جو سایہ جو ہے وہ نہیں پڑے گا. وزیر اعلیٰ کمپلینٹ سیل کے چیئرمین ہیں عامر مستوئی. جی عامر, آج 6 ستمبر 1965 کا دن ہے اور اج دی ڈیمہار یہ وہ ڈیمہار ہے کہ جہڑے ویلے انہوں نے دند کھٹے کر دیتے ہیں انڈین آرمی دے, انڈین آرمی ایک قدم بھی اگوں نہ ود سکی. تو اج دی دہاڑ نال تساں کیا آکھسو تے پاک فوج دے حوالے نال کیا آکھسو؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. 6 ستمبر 1965 کی جنگ میں ہماری پاک فوج نے دشمن کو شکست دی اور انشاءاللہ شکست دیتے رہیں گے اور ان کے دانت کھٹے کرتے رہیں گے. پاک فوج زندہ باد. تھینک یو. پاک فوج زندہ باد. دانت کل بھی کھٹے کیے تھے اور دانت آج بھی کھٹے کرتے رہیں گے. ہاں جی, آج جو ہے 6 ستمبر 1965 اور بڑا زبردست قسم کا جو بینرز لگایا گیا اور بینر لگا کے جو ہے یوم دفاع جو ہے وطن کے جان نثاروں کو سلام. پاک فوج ہو, آرمی ہو, نیوی ہو, ایئر فورس ہو, سب کا کردار جو ہے وہ بے مثال کردار رہا ستمبر کی جنگ کے حوالے سے. ہر محاذ پہ ایم عالم کو جہاز گرانا وہ کون بھول سکتا ہے. پوری دنیا کے جو ریکارڈ اس وقت عسکری ریکارڈ جو ہیں اس دن بنے, وہ آج تک نہ کوئی توڑ سکا ہے اور نہ ہی قیامت تک کوئی توڑ سکے گا, کہ کس طریقے سے اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کے جو ہیں وہ دانت کھٹے کیے پاک فوج نے, اور ایسا جواب دیا کہ آج تک وہ اس شکست کو جو ہے وہ اس شکست کا ان سے جواب نہیں بن پا رہا ہے. وہ جتنے بھی جواز لاتے ہیں اس حملے کے تو ان کے پاس اس شکست کا کوئی جواب نہیں ہے. پاک فوج زندہ باد. آج خراج تحسین پیش کرنے کا دن ہے, کیا کہیں گے آج کے دن کا؟ میں بالکل اپنی پاکستان آرمی کو سلوٹ کرتا ہوں اور ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے 6 ستمبر 1965 کو جو دشمن کا غرور خاک میں ملایا نا, وہ ہمارے لیے ہمارا سر انہوں نے فخر سے بلند کر دیا ہے. ہم اپنے ملک, اپنے آرمی کے لیے ہمیشہ دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ عزت و کامرانی عطا فرمائے اور ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے اور ہمارے پاکستان کی اللہ پاک خیر فرمائے. اور جتنے بھی ہمارے محافظین ہیں یا ہمارے مجاہدین ہیں یا ہمارے سیکورٹی کے فورسز ہیں, سب کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے اور سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. پاکستان زندہ باد. جی پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد. بالکل یہ دعا ہے ہر پاکستانی کی, ہر اس پاکستانی کی, اور اس کے دل سے نکلنے والی دعا ہے کہ خیر ہو ان سب جوانوں کی جو سرحدوں پہ جو ہے دشمنوں کے عزائم جو ہیں وہ ناکام بنانے کے لیے ڈٹے ہوئے ہیں, چاہے وہ مشرقی سرحدیں ہوں, چاہے وہ مغربی سرحدیں ہوں, اور چاہے اس سوسائٹی کو, اس معاشرے کو برباد کرنے والے وہ دہشت گرد جو ناپاک عزائم لیے اس مٹی کے لوگوں کو نقصان پہنچانے کے لیے آئے ہوئے ہیں. تو تمام ان لوگوں کو سلام ہے آج کے دن کہ جو ہر اپنے محاذ پہ اس
मुल्क और कौम की खिदमत के लिए, इस मुल्क और कौम की नई नस्ल के लिए, इस मुल्क की कौम के नौजवान बेटे बेटियों के लिए जो है वो महाजों पर डटे हुए हैं। आज का दिन है उनको सलाम करने का और भरपूर तरीके से जो है ये दिन मनाया जा रहा है। आज जो है 6 सितंबर 1965 के हवाले से आप क्या कहेंगे? पाकिस्तान ने हर मार्के में फ़तह हासिल की है, इंशाल्लाह ऐसे भी और फ़तह हासिल करेगी। पाकिस्तान जिंदाबाद। जी पाकिस्तान जिंदाबाद। जी पाकिस्तान, पाक फ़ौज जिंदाबाद। केक काटा गया, तकरीब हुई, क्या कहेंगे 1965 6 सितंबर 1965 के दिन के हवाले से आप? देखें जी, पाकिस्तान फ़ौज दुनिया की वाहिद फ़ौज है जो हर दुश्मन को नाको चने चबवा सकती है। ऐसे ही इंडिया के 6 सितंबर 1965 में इंडिया को नाको चने चबवाए। आखिर में यही है सलाम पाकिस्तान के आर्मी को, नेवी को, हर महाज पे लड़ते हैं। पाकिस्तान फ़ौज लड़ती है तो कौम आराम से सोती है। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फ़ौज पाइंदाबाद। जी बिल्कुल, जो है आज 6 सितंबर वही दिन है जिस दिन पाक फ़ौज ने भरपूर शिकस्त दी थी अपने से कई गुना बड़ी ताकत रखने वाले दुश्मन को। क्या कहेंगे उस दिन के हवाले से? जी 6 सितंबर को हमारी आर्मी ने बहुत ही दलेरी से दुश्मन का मुकाबला किया था और उसको चने चबवाए थे। ऐसे ही जो भी महासा हमारी पाक आर्मी ने डट का मुकाबला किया है, तो मैं अपनी पाक आर्मी को सल्यूट पेश करता हूँ। इंशाअल्लाह ये हमारी पाक आर्मी है जिनकी वजह से हम सुकून की नींद सोते हैं। इंशाअल्लाह पाक आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। जी बिल्कुल, जो है पाक फ़ौज जिंदाबाद। भरपूर तरीके से आज का दिन जो है वो मनाया जा रहा है। खिराज तहसीन जो है वो पेश किया जा रहा है अपने जवानों को। हर शोबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले जो लोग हैं वो आज के दिन को मना रहे हैं और सल्यूट कर रहे हैं अपनी पाक फ़ौज को। इसी हवाले से जो आज हम ये जो प्रोग्राम आज हम कर रहे हैं, इस प्रोग्राम में आज हम डेरा गाजी खान के जो बिल्कुल एक इलाका है, यहाँ से किस तरीके से यहाँ के लोग किस तरीके से अपनी पाक फ़ौज को जो है वो खिराज तहसीन पेश करते हैं। आपने देखा कि किस तरीके से जो आम शहरी हैं, जो ताजिर हैं, वो किस तरीके से एक जो बाज़ार में आने वाले जो लोग हैं वो किस तरीके से अपनी पाक फ़ौज को क्या जज्बात रखते हैं और किस तरीके के ख्याल रखते हैं। भरपूर तरीके से उन्होंने वो जो है वो अपना इजहार किया है और अब सिविल सोसाइटी के दीगर शोबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले जो लोग हैं उन्होंने भी किस तरीके से अपने मुल्क को, अपनी फ़ौज को खिराज तहसीन पेश किया। अभी हम चलेंगे आके और चल के हम जो है जो बिज़नेस कम्यूनिटी है, जो बड़ी बिज़नेस कम्यूनिटी है, जो अराकीन असम्बली हैं, हम उनसे भी मिलेंगे और उनसे भी देखेंगे कि जानेंगे कि किस तरीके से वो अपनी फ़ौज को जो है वो जज्बात रखते हैं, किस तरीके से खिराज तहसीन पेश करते हैं। अभी लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक से वापस आने के बाद हम चलेंगे ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों से जो है वो मुलाकात करेंगे और आज के दिन के हवाले से हम उनसे भी गुफ्तगू करेंगे। अभी ले रहे हैं एक छोटा सा ब्रेक। जी वेलकम बैक नाज़रीन। 6 सितंबर यौम दिफा के हवाले से डेरा गाजी खान के लोग किस तरीके से अपनी पाक अफवाज को जो है वो खिराज तहसीन पेश कर रहे हैं। कोई शक नहीं, अज एक बहुत बड़ी जिहाड़ है पाकिस्तान की तारीख भी तो दुनिया की तारीख भी। अस्करी एतबार नाल ये दिहाड़ इतनी खास है कि पूरी दुनिया जिहड़े ते इंदे ते हैरान रह गई कि किवें एक छोटे जे मुल्क ने उनकी फौज ने एक बहु वड्डी अपने आप को ताकतवर तो एक वड्डे मुल्क समझण वाले को किवें उनका मुकाबला किया तो किवें अपने वतन का दिफा किया। अज डेरा गाजी खान मुख्तलिफ जिहड़े लोग हैं तबका फिक्र उन्होंने तरफों जो ना पाक फौज को खिराज तहसीन पेश करने की डिमांड है, पेश किया वेंदा पे। लेकिन चूँकि कोविड की वजह करके जी सूरत हाल है तो जो एक तकरीबात हैं, बड़े तकरीबात उन्होंने इनकात को जो मुलतवी किया गया और तहम मुख्तलिफ मकाम के उत्ते मुख्तलिफ जोड़े लोग हैं, नुमाया लोग हैं ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों के, वो पाक फौज को भरपूर तरीके खिराज तहसीन पेश करने पे। चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री डेरा गाजी खान द सीनियर वाइस प्रेजिडेंट लतीफ़ खान साडे नाल लतीफ़ खान काफ़ी उन्होंने वो भी आज पाक फौज को जो जी खिराज तहसीन पेश करने पे सारे मौजूद हैं। जी लतीफ़ खान किवें आखसो भी पाकिस्तान दा 6 सितंबर की दिवार अच किवें दी दिवार सी? सब तो पहले पाक फौज जिंदाबाद। पाक फौज की जितनी तारीफ़ की वजे घट है। अज का जो दिवार है 6 सितंबर जरा कि सारे पाकिस्तानी मिल के सैलीब्रेट करेंदे पे हैं।
30 ਸਤੰਬਰ 1965 को इंडिया ने रात दी तारीकी दे विच पाकिस्तान ते हमला कीता ते इन बार इंडिया को लगदा पिया कि जनाब अली रात दी तारीकी दे विच पाकिस्तान दे उत्ते कब्जा कर गए सी, लेकिन वो को अंदाज़ा ना कि साडे शेर जवान भाई रात दा भावें सुत्ता भी होवे शेर होंदा रहिंदे ते उन्हें अपने उंदे ख्वाब को चकनाचूर कर दिता। ते मैं इत्थां अज ई त्योहार दे लिहाज नाल पाक फौज को खारे तहसीन पेश करें ते उन्हें दी पाक फौज की जितनी भी तारीफ़ करो घट है। पाक फौज ने साढ़े पाकिस्तान दे भावें वो दिफाई अंदाज होवे भावें वो मुल्क के अंदर निज़ाम है बड़ा उन्हें पाक फौज दे बड़ा कम कीते। असा हुण अजकल जिवें देख गिनो कोरोना के हवाले नाल ते कोरोना के लिहाज नाल ही पाक फौज ने बड़ा अपना किरदार अदा कीते। ते मैं पाक फौज को खारे तहसीन पेश करे पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद। बिल्कुल पाक फौज जिंदाबाद ते भरपूर तरीके नाल जिहड़ा ना जी खराज तहसीन जिहड़ा पेश किया वेंदे, चाहे वो सरहदां होवे उन्हां ते दिफा होवे, चाहे वो भारत नाल साडी सरहद होवे ते चाहे वो साडी मगरबी सरहद होवे। पाक फौज हरदम चौकस है, हरदम तैयार है और दहशतगर्दी के खिलाफ जी सब तो बड़ी जंग जी पाक फौज ने जीती है। अपने शहरियों को उन्होंने दहशतगर्दां के नापाक अजायम तो पाक बनाने की खातिर उन्होंने जो कुर्बानियाँ लाजवाल कुर्बानियाँ दितन वो एक कौम जी क्यामत तो नहीं याद रखे सी। चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफों भी भरपूर खराज तहसीन पेश किया कि अपने पाक फौज को इवें ही अगों अराकी ने असम्बली तो जिंदगी के मुख्तलिफ शोबे फिक्र नाल जेडे लोग हैं वो किवें इको खराज तहसीन पेश करने पे सारे नाल गाल करेसूँ। 6 सितंबर को रात के अंधेरे में एक हमसाया मुल्क ने जब ये जंग मुसलत की तो किस तरीके से यहाँ की पाक फ़ौज ने जवाब दिया और यहाँ जो पाकिस्तानी किस तरीके से उन्होंने मिलकर इस तमाम सूरत हाल में न सिर्फ अपनी पाक फ़ौज का हौसला बढ़ाया बल्कि एक बड़ी ताकत को भरपूर तरीके से जवाब देकर उनके तमाम ख्वाब जो हैं वो चिकना चूर कर दिए। ये सब 6 सितंबर है और आस्करी एतबार से एक ये तारीख साज दिन है जिसको भरपूर तरीके से जो मनाया जाता है। हमारे साथ मौजूद हैं रुकने सूबाई असम्बली शाहीना करीम खोसा। आज 6 सितंबर है और भारत के कल भी दांत खट्टे किए थे और भारत के आज भी दांत खट्टे किए हैं और जब तक कश्मीर आज़ाद नहीं होगा तो भारत को जो है पूरी दुनिया में एक जालिम मुल्क के तौर पे जाना जाएगा। पाक फ़ौज को आज खिराज तहसीन पेश करने का दिन है, क्या कहेंगी? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया रोही टीवी का आपका कि आपने मुझे इतने एक अजीम दिन के ऊपर एक अजीम मौके पे अपने ख़यालात के इजहार का मौका दिया। मैं सबसे पहले तो पाक फ़ौज को सलाम पेश करती हूँ, मैं पूरी कौम को सलाम पेश करती हूँ क्योंकि 1965 में सिर्फ पाक फ़ौज नहीं लड़ी थी, पूरी कौम उनके साथ खड़ी हुई थी। तो मेरा ख़्याल है कि आज फिर एक दिन आ गया हमारे लिए, फिर वक्त आ गया हमारे लिए कि हम दोबारा एक कौम की तरह इकट्ठे हों और हम ना सिर्फ ये कि पाक फ़ौज के शहीदों और गाज़ियों को सलाम पेश करें, उनके घर वालों को सलाम पेश करें, बल्कि अपने पुलिस के शोहदा, अपने सिविलियन शोहदा और तमाम वो लोग जो अपना अपना काम मेहनत और ईमानदारी से कर रहे हैं, चाहे वो ज़िंदगी के किसी भी शोबे में हैं, तो मैं उनको भी एक सिपाही समझती हूँ। तो मैं अपने तमाम कौम को मुबारकबाद भी दूंगी इस दिन की, क्योंकि ये दिन हमारे जज्बों को बढ़ाने का दिन है। और साथ ही मैं उनसे ये दरख्वास्त भी करूँगी कि आएँ, हम एक कौम की तरह इकट्ठे हों, अपने अपने हिस्से का काम मेहनत और ईमानदारी से करें, ताकि हम ना सिर्फ इंडिया को बल्कि पूरी दुनिया को हम बता सकें कि एक मोमिन की ताकत क्या होती है। और मोमिन की ताकत आपने अफ़गानिस्तान में देख ली कि जो अल्लाह के नाम लेवा थे उन्होंने बड़ी बड़ी क़ुव्वतों को कैसे शिकस्त दे दी। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला हम उनके लिए दुआगो हैं कि अफ़गानिस्तान में अमन आ जाए। आज के दिन हम ये भी दुआ करते हैं हमारे सारे हमसाए जो हैं उनमें अमन आ जाए और इंडिया को अल्लाह ताला शर्म दे, हया दे, उसको कोई अक्ल दे और उसको कोई उसके अंदर उसके दिल में रहम भी डाले कि आप इंसान पर इतना जुल्म कैसे कर सकते हो। वो अपने लोगों पे जुल्म कर रहे हैं, वो हम पे नहीं, हम पे तो वो जुल्म कर ही नहीं सकते। वो अपने लोगों पे अपने लोगों को एक किस तरह की ज़िंदगी में डालकर और वो अपनी असली ताकत बढ़ाने की, अपने आप खित्ते में बड़ा बनने की जो उनकी ख्वाहिश है, ये उनकी वजह से कभी पूरी तो नहीं होगी। बट वो इंडिया के जितने हैं उससे ज़्यादा वो हमारे हैं।
मकबूजा कश्मीर के लोग हमारे मुसलमान बहन भाई हैं, हम उनके साथ पूरी यकजहती का इजहार करते हैं और इंशाल्लाह इमरान खान की क़यादत में पाकिस्तान वो मुल्क बनने जा रहा है जब पूरी दुनिया इसकी ताकत को तस्लीम करेगी, जब पूरी दुनिया इसकी बात सुनेगी, और वो दिन दूर नहीं है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान के ज़रिए से इमरान खान और पूरी कौम, हमारी पाकिस्तानी कौम खड़ी होकर इंडिया की आंखों में आंखें डाल के बात करेगी कि आप कश्मीरियों को उनका हक़ खुद इरादियत दो। पाक फौज जिंदाबाद। जी बिल्कुल, पाक फौज जिंदाबाद। आज अपनी अफवाज को खिराज तहसीन पेश करने का दिन है, नई नस्ल को बताने का दिन है कि ये दिन किस तरीके से एक आज के दिन पाकिस्तान के लोगों ने किस तरह से एक ज़िंदा व जावेद कौम होने का सबूत दिया था और किस तरीके से अपने से कई गुना बड़ी ताकत रखने वाले दुश्मन के दांत खट्टे कर दिए थे। ये सिलसिला जो है खिराज तहसीन पेश करने का पाक अफवाज का, ये चलता रहेगा। मुख्तलिफ जो शुबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं वो किस तरीके से अपने पाक अफवाज को खिराज तहसीन पेश करते हैं, तो इस हवाले से जो बात मुलाकात का सिलसिला है वो जारी रहेगा। जी आज 6 सितंबर बड़े दिन के हवाले से जो है ज़िंदगी के हर शुबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो हैं वो पाक फ़ौज को न सिर्फ खिराज तहसीन पेश कर रहे हैं बल्कि उन शहदा की लाजवाल कुर्बानियों को भी खिराज तहसीन पेश करने का दिन है जिन्होंने पाकिस्तान की सालमियत के लिए अपनी जानों की भी परवाह नहीं की। 6 सितंबर को रात के अंधेरे में दुश्मन चढ़ दौड़ा इस तरह से कि वो जिम खाना में शराब की महफिलें सजाएगा, लेकिन पाक फ़ौज ने, पाक अफवाज ने, जवानों ने, जरी बहादुर जवानों ने ऐसे उनकी इंडियन आर्मी के कमांडर इन चीफ के ऐसे थप्पड़ रसीद किए, ऐसे थप्पड़ रसीद किए कि उनके निशानात जो हैं वो आज भी मौजूद हैं। आज वो दिन है कि जब भरपूर तरीके से खिराज तहसीन अपनी पाक अफवाज को इस मुल्क की सालमियत और इसकी बका के हवाले से इकाई की हैसियत रखने वाली पाक फ़ौज को सलाम पेश करने का दिन है। जी सर, 6 सितंबर यौम दिफा के तौर पे आज भरपूर दिन जो है वो मनाया जाता है। कोविड की वजह से बाहर की तकरीबात तो नहीं हो रही, लेकिन पाक फ़ौज के खिराज तहसीन पेश करने के हवाले से क्या कहेंगे? अस्सलाम वालेकुम जी, मैं समझता हूँ कि 6 सितंबर के हवाले से मैं अगर एक आपको थोड़ी से याद दहानी या 6 सितंबर 65 में अगर लेकर चलें तो 2 छोटे छोटे से वाक़यात हैं। एक मेजर अज़ीज़ भट्टी शहीद साहब, उनका एहसान अज़ीम है कि उन्होंने कैनाल के इस तरफ रोके रखा इंडियन आर्मी को और पाकिस्तान को अपने, उन्होंने सर उनका झंडा बुलंद किया। एक और हमारे बहुत वाक़या रेयर दोस्तों को पता है, एयर मार्शल फ़ारूक उमर साहब हमारे गुज़रे हैं, वो उस वक्त जहाज़ पायलट कर रहे थे, कश्मीर के ऊपर थे, तो उनको एयर वाइस मार्शल नूर खान का मैसेज पहुंचा कि अपने जहाज़ को लो और अमृतसर के ऊपर जाके सुपरसोनिक साउंड्स दो। पाक फ़ौज जिंदाबाद सर, उसकी वजह से हमारे मुल्क में अमन हुआ है, वरना जो ख़ुदकश हमले हुआ करते थे उनको रोकने में पाक फ़ौज का किरदार है। और उन शहीदों को मैं सलाम पेश करना चाहता हूँ जो हमारे लिए बार्डर्स पर अपने बच्चों से दूर रहकर हम लोगों की इज़्ज़त और असमत की हिफाजत करते हैं। और वो पाकिस्तान जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर बना था, उसकी सरहदों को इन लोगों ने मजबूत तर बनाया हुआ है। और इतना मजबूत बनाया हुआ है कि आप यकीन करें कि अमेरिका जैसी सुपर पावर भी मान कर गई है कि पाक फ़ौज जिंदाबाद एंड जिंदाबाद, फौज जिंदाबाद, पाक फ़ौज जिंदाबाद, पाक फ़ौज जिंदाबाद। बिल्कुल जी, आज वो दिन है कि भरपूर तरीके से जो है वो खिराज तहसीन पेश किया जा रहा है। हर पाकिस्तानी अपनी फ़ौज के शाना बशाना खड़ा है, हर पाकिस्तानी अपनी फ़ौज के लिए इज़्ज़त, एहतराम और दिल में वो जज्बात रखता है कि अगर वो दिन आया कि इस मुल्क के लिए अपनी जान का नजराना भी देना पड़े तो वो उससे दरेग न कभी किया है ना कभी होगा। चवंडा का 1965 में चवंडा का जो महाज था वो याद होगा, जहां पाक फ़ौज के जवानों ने अपने जिस्मों के साथ बम बांधे और उस पूरी बैटल फील्ड को इंडियन टैंकों का कब्रिस्तान बना दिया। पूरी दुनिया से आने वाले सहाफ़ियों ने भी और मीडिया ने भी जब इस कदर बड़ा नुकसान देखा तो उन्होंने कहा कि वो पाकिस्तानी फ़ौज को सल्यूट करते हैं और किस तरीके से पाकिस्तानी फ़ौज के जवानों ने अपने मुल्क का दिफा किया और दांत खट्टे किए। जी लगारी साहब, आज पाकिस्तान की अफवाज को भी आज खिराज तहसीन पेश करने का दिन है, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 6 सितंबर हमारी पाक फ़ौज ने जब इंडिया का 65 की जंग में उनके छक्के छुड़ाए तो वो मेरे ख़्याल में आज भी वहाँ पे उनके जो आसारात हैं वो नज़र आ रहे हैं। तो वो जब हम वहाँ जाते हैं तो वहाँ में ऐसे महसूस होता है
کہ وہاں جا کے جیسے ہمارا مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا خون جو ہے نا وہاں پہ کھولتا ہے. ہم کہتے ہیں آج بھی اگر انڈیا نے ہمیں میلی آنکھ سے دیکھا تو ہماری جو پاک فوج ہے وہ انشاءاللہ ان کو ایسا جواب دیں گے یہ مدتوں یاد رکھیں گے انشاءاللہ. جی یہ وہ مدتوں یاد رکھیں گے اور ان کی جو ہے انڈین آرمی کو 1965 میں بھی ہزیمت اٹھانی پڑی تھی اور انہیں آج بھی اگر جس وقت بھی انہوں نے میلی آنکھ سے پاکستان کی طرف سے دیکھنے کی کبھی کوشش کی تو انہیں نہ صرف ہزیمت اٹھانی پڑے گی بلکہ انہیں اسی طریقے سے پاکستانی فوج ناک کے چنوں چبا دے گی جس طرح 1965 میں چبائے تھے. اور جتنی بھی انہوں نے بیرونی اندرونی سازشیں کر کے دیکھ لیں انڈیا نے جس طرح سے بھی پاکستان کو نیچا دکھانے کے لیے جو ان سے بن پڑا وہ انہوں نے کیا پاک فوج کے کردار کو سلام ہے. ایک نہ صرف جو 1965 سے جو شہداء کی تاریخ شروع ہوئی تو کس طریقے سے جب دہشت گردی کے خلاف پاک فوج سینہ پر ہوئی اور کس طریقے سے ہر محاذ پر جو ہے وہ شکست دی انڈین آرمی کو اور ہر موڑ پر ہر پاکستانی زندہ جاوید قوم ہونے کے ثبوت دے گا اور انڈیا کو ہر موقع پر انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑے گا. وہ دن دور نہیں جب کشمیر کو بھی حق خود ارادیت ملے گا اور کشمیری ان کے ساتھ کھڑے ہیں پاکستانی بھی پاک افواج بھی. پاکستان زندہ باد, پاک افواج زندہ باد. اب اجازت دیجیے اپنے نمائندے رضا ملک کو پروگرام نیوز نائٹ سے. اللہ حافظ.